खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम और आपको मसीह की आमद। और जो पिछले 2000 सालों से हम मसीह का दुनिया में आने को सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम क्रिसमस के जो मुख्तलिफ तरह के जश्न और सेलिब्रेशंस और इवेंट्स के ज़रिया से मसीह खुदावंद को ऊंचा और सरबुलंद कर रहे हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और आज भी हमारा इस प्रोग्राम करने का मकसद यही है कि हम आप तक वो तमाम सच्चाइयाँ पहुँचा सकें जो क्रिसमस के ताल्लुक से हैं, एडवेंट के ताल्लुक से। और ये जो एडवेंट सीज़न है इसमें हम मिलकर जो यीशु की वर्शिप कर रहे हैं, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, आपके साथ मिलकर उन तमाम सच्चाइयों को शेयर करना चाहते हैं जो क्रिसमस के हवाले से हैं। तो मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज मेरे साथ खुदा के ज़बरदस्त खुदाम यहाँ मौजूद हैं जो खुदा के कलाम को बड़ी अच्छी तरह से समझते हैं और दुनिया को सिखाते भी हैं। सबसे पहले मैं खुदा के खादम डॉक्टर केनेथ परवेज साहब को वेलकम करता हूँ टू गॉड इज लव। और साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि डॉक्टर केनेथ परवेज साहब एफसी कॉलेज में जो रिलीजियस स्टडीज़ का डिपार्टमेंट है उसमें प्रोफेसर भी हैं और खुदावंद की खिदमत एक ज़बरदस्त तरीके से इस बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से ना सिर्फ मुल्क की खिदमत कर रहे हैं बल्कि मैं कहूँगा कि दुनिया की खिदमत कर रहे हैं। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इस ज़बरदस्त खिदमत के लिए जो खुदा की खादम डॉक्टर केनेथ परवेज साहब कर रहे हैं। और मेरी बाएं जानब तशरीफ़ फरमा है पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब। और आप सब जानते हैं कि कलाम रोशनी को ये होस्ट करते हैं और BGM बाइबल स्कूल और इस तरह से अपनी चर्च को भी बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये रन कर रहे हैं। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं इनके लिए भी। तो आए अज़ीज़ों हम एक दुआ करें और मैं रिक्वेस्ट करूँगा पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब से कि दुआ में हमें लीड करें और फिर हम अपने प्रोग्राम की तरफ बढ़ें। प्रेज़ गॉड। आए हम दुआ करें। मेहरबान पाक बाप यीशु मसीह नासरी के नाम में हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस अच्छे खूबसूरत मौके के लिए, अपॉर्चुनिटी के लिए खुदा बाप जो तूने हमें अता की है ताकि हम तेरे कलाम को दूसरों तक पहुंचा सकें। खुदा बाप तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ़ हो इस अच्छे मीडियम के लिए, सोर्स के लिए जो बरकत टीवी की सूरत में तूने हमें अता किया है ताकि इसके वसीले से बहुत सारे लोगों तक तेरे कलाम को पहुंचाया जा सके। और सारी खिदमत के लिए जो इस वक्त खुदा बाप इस चैनल के ज़रिए सरंजाम दी जा रही है, खुदा उन तेरे कलाम की उन सच्चाइयों को दुरुस्त तरीके से खुदा बाप तेरे लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। हम तेरा शुक्र करते हैं। आज भी ये खुदा बाप इस सारे प्रोग्राम के वसीले से सारा जलाल खुदा बाप तेरे नाम को मिले। तू हम में से एक एक को छू, रूहुल कुद्स का अब्र, रूहुल कुद्स की पाक हुजूरी हम सब पर इस वक्त मौजूद रहे ताकि हम सब जो भी इस वक्त बात करें खुदा बाप वो सब तेरे कलाम के मुताबिक हो और तेरे लोगों के लिए खुदा तरक्की और अफसूनी का बाइस बने। और ख़ास तौर पे तेरी पाक हुजूरी में दुआ गो हैं क्रिसमस के इस खूबसूरत मौके पर खुदा बाप जिन लोगों ने आज तक सिर्फ इस क्रिसमस को सेलिब्रेशंस तक महदूद रखा है और अपनी तैयारियों तक महदूद रखा है और दीगर दुनियावी तरीक़ों से इसे मनाने तक महदूद रखा है, खुदा बाप इस क्रिसमस पर इसे हकीकी तौर पर सेलिब्रेट कर सकें। तेरे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर सकें ताकि वो ज़िंदगियां भी हकीकी क्रिसमस को सेलिब्रेट कर सकें और इसकी उस हकीकी खुशी और शादमानी को महसूस कर सकें और इसको एंजॉय कर सकें और तेरी शुक्रगुजारी के साथ इस दिन को मना सकें। यीशु मसीह नासरी के नाम में आमीन आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पास्टर साहब। अजीज़ों, जैसा कि मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर रहा था कि हम ये जो एडवेंट सीज़न है यानी कि मसीह की आमद का इस दुनिया में आने को सेलिब्रेट करने का ये जो सीज़न हम दिसंबर 1 से शुरू कर लेते हैं और ये सारी दुनिया में अब एक ट्रेडिशन बन चुका है। और क्रिसमस दुनिया का
سب سے بڑا وہ ایک تہوار ہے یا ایک ایسا ہالیڈے ہے جو دنیا میں سب سے بڑا ہے، اور بیسیکلی ساری دنیا ہی اس کرسمس سیزن کو سیلیبریٹ کرتی ہے. اور بیسیکلی مسیح خداوند کا اس دنیا میں آنا، اس کی انکارنیشن، اس کا تجسم لینا، یہ ایک پاورفل سچائی ہے، ریالٹی ہے، ٹروتھ ہے، جس کو دنیا کی کوئی طاقت جھٹلا نہیں سکتی، کوئی بھی اس کو نگیٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ مسیح خداوند جو راہ، حق اور زندگی ہے، ہاللیلویا، اس کو کوئی کسی طرح سے بھی کنفرنٹ نہیں کر سکتا. پریز دا لارڈ. لیکن آج ہم آپ کے ساتھ جو باتیں شیئر کرنے کو جا رہے ہیں وہ بیسیکلی کرسمس ٹریڈیشنز کے حوالے سے ہے، اور بہت سے لوگ ان کے حق میں بولتے ہیں، بہت سے لوگ ان کے خلاف بات کرتے ہیں. لیکن آج جو سچائیاں ہیں، مثال کے طور پر کرسمس ٹری کے تعلق سے ہم جانیں گے، سیکھیں گے، اور پھر کرسمس کے موقع پر جو سینٹا کلاز کی جو ہسٹری ہے اس پر بھی غور کریں گے، اور اس طرح سے مختلف باتوں کو ہم ڈسکس کریں گے. اس لیے سب نے بڑے دھیان سے سننا ہے. اور یہ صرف پروگرام مسیحیوں کے لیے نہیں ہے، یہ پروگرام سب قوموں کے لیے، کیونکہ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ مسیح خداوند صرف یہودیوں یا مسیحیوں کے لیے نہیں آیا، وہ سب کے لیے ہے. یسوع مسیح ساری دنیا کے لیے آئے، ہر رنگ، نسل اور مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے، یعنی کہ ہر شخص کے لیے خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، اور وہ خدا باپ کی اس محبت کو لے کر آئے جس سے انسان بدل جاتا ہے. خدا باپ کی اس صورت کو جس پر خداوند نے انسان کو خلق کیا، لکھا ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر خلق کیا، اور مسیح خداوند کا دنیا میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ اس صورت کو، اس شبیہ کو جو گناہ کے سبب سے بگڑ چکی تھی، اس کو ریسٹور کرے. اور یہ ہمارے آسمانی باپ کی محبت ہے. ہاللیلویا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ مسیح خداوند سب کے لیے ہے، یسوع مسیح سب کا ہے، صرف مسیحیوں کا نہیں. Amen. Praise the Lord. So once again, Dr. Kenneth Provesa, thank you so much for joining us. اور آج جو پہلا کوشچن میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایڈونٹ سیزن کا پس منظر کیا ہے؟ اوکے، بول سب سے پہلے مسیح میں آپ کو اور ہمارے سارے دیکھنے والوں کو سلام. I'm very glad, privileged to be here. شکریہ یہاں پر انوائٹ کرنے کے لیے. تو سر، چونکہ آج ہم بہت زیادہ ٹریڈیشنز کو لے کر اور کرسمس سے جڑے جو تہوار ہیں، کچھ روایات ہیں، ریچولز ہیں، خواہ وہ ایڈونٹ سیزن ہو یا کرسمس ٹری ہو یا سینٹا کلوز ہو، ان ساری ٹریڈیشنز کو سمجھنے کے لیے میرا خیال ہے اٹ از امپورٹنٹ کہ ایک اچھی فاؤنڈیشن جو ہے اس کا اسٹیبلش ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. سو آئی یوزلی اپنے اسٹوڈنٹس کو 2 ٹرمز کے بارے میں بتاتا ہوں جو میں آج بتانا چاہوں گا. اس سے پہلے کہ ہم ان تہواروں کے تعلق سے، ان روایات کے تعلق سے بات کریں، دیر آر 2 terms which are very important. I call them symbolical significance and actual significance. اس کو اس طرح سمجھ لیجئے کہ کسی چیز کی علامتی اہمیت اور اس کی اصل اہمیت، ان دونوں چیزوں کا سمجھنا اور اس میں فرق کا سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. So what I'm trying to say کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں ہمیں علامتی اہمیت نظر آتی ہے. ہم ایسی بہت ساری چیزیں کرتے ہیں، ہمارے بہت سارے ایکشنز، بہت سارے تہوار. اس کی 3 مثالیں جو میرے ذہن میں ابھی آ رہی ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ جب آپ رنگ کا ایکسچینج کرتے ہیں، سو دیٹ از اے سمبولیکل ویلیو فار میرج. شادی شدہ زندگی کے لیے آپ بچوں کا کیک کاٹ کر ایک سیلیبریٹ ان کی زندگی کو کرتے ہیں، دیٹ از آلسو سمبولیکل ویلیو. ہم مسیحی کمیونٹی میں سلیب کو پہنتے ہیں، اس کو استعمال کرتے ہیں، دیٹ از آلسو سمبولیکل. لیکن اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اگر ٹریڈیشنز اور ریچولز میں اگر ہم صرف چیزوں کی سمبولیکل ویلیو پر ٹھہر جائیں اور ان کی جو ایکچوئل اور اصل اہمیت ہے اس کو بھول جائیں، دیٹ از گوئنگ ٹو بی problematic. اسی طرح کہ کراس پہن لینا از اٹ امپورٹنٹ، یہ آپ کے ایک مسیحی ایمان کی گواہی دیتا ہے، لیکن اگر وہ پہنا ہوا کراس آپ کی زندگی میں جو صلیب اٹھانے کا کانسیپٹ ہے اور خدا یسوع مسیح کے پیچھے دکھوں میں اور مصیبتوں میں پیچھے خو لینے کا کانسیپٹ ہے، اگر اس کی علامتی سگنیفیکنس اہمیت کے ساتھ اس کی جو اصل سگنیفیکنس ہے وہ بھول جائیں تو دیٹ از آف نو ویلیو.
सेम फॉर द रिंग, अच्छा पॉसिबल है कि आप सिंबॉलिकली उस रिंग को पहन लें लेकिन आप शादीशुदा जिंदगी में मैरिज के कॉन्वेनेंट को ना समझें। सही। इसी तरह बच्चों का हर साल केक काटें लेकिन आप बच्चों से जुड़ी माँ बाप की जो जिम्मेदारियां हैं उसको ना समझे तो इट इज़ वेरी प्रॉब्लमेटिक। इसीलिए इससे पहले कि हम ट्रेडिशंस के ताल्लुक से बात करें, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू एस्टेब्लिश द फैक्ट कि हर चीज़ की सिंबॉलिकल अलामती अहमियत और असल अहमियत को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो सिंबॉलिकल वैल्यूज़ अल्टीमेटली बिगर रियलिटीज़ की तरफ पॉइंट आउट करती हैं। सो सिंबॉलिकल वैल्यूज़ में कोई बुराई नहीं। आज हम बात करेंगे एडवेंट सीजन के ताल्लुक से, क्रिसमस ट्री के ताल्लुक से, सेंटा क्लॉज के ताल्लुक से। आई डोंट थिंक कि उनको सेलिब्रेट करने में, उन सिंबल्स को इस्तेमाल करने में कोई बुराई है, लेकिन अगर वो सिंबल्स उधर ही रुक जाएं और वो जिस रियलिटी की तरफ पॉइंट आउट कर रहे हैं अगर उनको ना हम समझ पाएं तो दैट इज नॉट नाइस। सो ये सबसे पहला पॉइंट है। दूसरा, आपकी जो गुफ्तगू में आपने सवाल उठाया सर एडवेंट सीजन को लेकर, इसकी थोड़ी सी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर बात करने से पहले उसको बयान कर देते हैं कि व्हाट एक्चुअली इट इज़। बहुत सारे लोग इसके ताल्लुक से नहीं जानते। उसको उर्दू में हम अक्सर आमद के अयाम भी कहते हैं, मसीह की आमद के अयाम, उसका त्यौहार, उसका सीज़न भी कहते हैं। और इसको अमूमन इंटरनेशनली क्रिसमस से जो 4 हफ्ते पहले वाले होते हैं उसको सेलिब्रेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और आज भी आप बहुत सारे प्रोटेस्टेंट जो चर्चेज़ हैं उसमें कैंडल्स को जलाकर हर 4 हफ्ते पहले हर एक कैंडल को जलाया जाता है और उन 4 कैंडल्स को सिंबॉलिकली इस्तेमाल किया जाता है होप के लिए, उम्मीद की कैंडल, उसके बाद अमन के लिए पीस की कैंडल, जॉय, कैंडल ऑफ जॉय एंड कैंडल ऑफ लव, विच आई थिंक इन क्रिश्चियनिटी ये 4 एक तरह के सतून हैं जो मसीही थियोलॉजी से, क्रिश्चियन फेथ से जुड़े हुए हैं। उम्मीद को लेकर, जैसे हम कहते हैं खुदाम यीशु मसीह का इस दुनिया में आना उम्मीद बात है कि जो लोग तारीकी में, गुनाह में और मौत के खौफ में रह रहे थे उनके लिए एक उम्मीद का पैगाम खुदाम यीशु मसीह लेकर आए, खुशी का पैगाम कि ये सिर्फ क्रिसमस तक महदूद नहीं है बल्कि दुखों में भी, मसाइब में भी खुदाम यीशु मसीह जो हमें इलाही खुशी हमारे दिलों में फराहम करता है, दैट इज़ अ बिग मैसेज। उसके बाद जो अमन का पैगाम है दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। और लास्ट में लव, आई थिंक कि क्रिश्चियन फेथ में जो बैज ऑफ क्रिश्चियनिटी कहना चाहिए इट इज़ लव, कि द होल क्रिश्चियन थियोलॉजी रिवॉल्व्स अराउंड लव, जिसमें खुदाम यीशु मसीह की आमद से लेकर उनके मसलूब होने तक जो एक मैसेज है वो लव में शामिल है। सो दिस इज़ द ओवरऑल बेसिक डेफिनेशन, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ एडवेंट सीजन। उसमें हिस्टोरिकली आप ये इसमें बहुत ज़्यादा आपको तारीखी तौर पे स्कॉलर्स की डिबेट मिलेंगी। ये दुरुस्त है कि नए अहदनामा में, इमाल की किताब में या खतूत में हमें कोई ऐसी इंफॉर्मेशन, ऐसा डाटा नहीं मिलता जिसमें रसूलों ने आमद के अयाम को मनाया हो। क्योंकि आई गेस हम प्रोग्राम से पहले मैं पास्टर मुनव्वर से बात कर रहा था कि उनमें इस तरह के कॉन्सेप्ट की इसलिए ज़रूरत नहीं थी क्योंकि अभी क्रिश्चियन फेथ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था, ऑफिशियली वो प्रोक्लेम नहीं था और परसिक्यूशन की वजह से वो लोग अपनी जान बचाने के सिलसिले में गॉस्पल को फैलाने में थे मगन। सो इट वॉज नॉट वेरी द बिगेस्ट प्रायोरिटी। लेकिन अगर आप बाद में 4वीं सदी तक जाएं तो आपको ऐसे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हिस्टोरिकली मिलते हैं, खास करके स्पेन में और कुछ यूरोप के इलाकों में, जहां पर हमें कुछ ऐसी राइटिंग्स मिलती हैं जिनमें आमद के अयाम के ताल्लुक से एडवेंट सीजन के बारे में बताया गया। और उसमें मेरे लिए भी शायद मैं जब तहकीक कर रहा था एक इंटरेस्टिंग बात ये थी कि हमें 4वीं सदी में एक काउंसिल का, एक मजलिस का जिक्र मिलता है जो कि 380वीं ईस्वी में हुई। उसको कहा गया काउंसिल ऑफ सरगोसा। ये काउंसिल, अब कलीसियाई तारीख को अगर पढ़ें तो मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ काउंसिल्स को अरेंज किया जाता था और उन काउंसिल्स का बुनियादी मकसद आकर सिर्फ खाना शाना खा के फेलोशिप करना नहीं था होता, बल्कि जो बिद्दात और जो फॉल्स टीचिंग मसीही ईमान के ताल्लुक से फैलती थी उसमें वो लोग उन गलत तालीमों को, उन बिद्दतों को कन्फ्रंट करते थे। तो ये 380 ईस्वी में जो एक काउंसिल हुई उसमें एक बिद्दत थी जिसको कहा जाता है प्रिसिलियनिज्म। उसमें एक प्रिसिला एक बंदा था जिसने एक बिद्दत फैलाई। उसने मसीही ईमान को, शायद आपने सुना हो नॉस्टिसिज्म, गनास्तियत के ताल्लुक से उसने इसको मिक्स किया। और अगर आप गनास्तियत को बहुत आसान लफ्जों में एक्सप्लेनेशन उसकी समझना चाहें तो 2 चीज़ों पर मबनी थी। एक ये कि वो खुदम यीशु मसीह का जो तजस्सुम है, उसकी जो इनकारनेशन है, उसको बिलीव नहीं थे करते क्योंकि उनके सेटअप में दुनिया मादी और गैर मादी हिस्सों में तकसीम थी और हर वो चीज़ जो मादा थी वो ईवल है
اور ہر وہ چیز جو روحانی ہے وہ ایول نہیں ہے. تو ان کی سوچ میں خداوند یسوع مسیح کا جسم میں آنا جو کہ باڈی از اے میٹر, وہ ایک ایول ہے. سو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ خداوند یسوع مسیح نے خدا دنیا کے خالق نے اپنے آپ کو میٹر میں کنورٹ کیا جو کہ ایول ہے. اور دوسرا ان میں خرابی تھی کہ وہ بہت ساری چیزوں میں رسومات کو اور خاص کر کے جو روحانی ریاضتیں ہیں اس کو استعمال کرتے تھے روحانی علم کے لیے. تو وہ سمجھتے تھے کہ زیادہ روحانی ریاضتیں کرنے سے, زیادہ روزے رکھنے سے, خاص قسم کی اپنے جسم کو اذیت دینے سے آپ خدا کے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں, which was not very biblical, کیونکہ biblically we believe کہ ہماری جو نجات کا منبع اور جو فاؤنڈیشن ہے that is only grace and faith in Jesus Christ. تو اس کاؤنسل میں جو سرگوسا میں 380 میں ہوئی, انہوں نے اس بدعت کو, اس فالس ٹیچنگ کو کنفرنٹ کرنے کے لیے کلیسیا کو ایک خاص قسم کی کچھ پریکٹسز بتائیں جس میں انہوں نے ان کی ریاضتوں کو اگنور کیا, ریجیکٹ کیا, اور کہا کہ کرسمس سے پہلے ہم 4 ہفتے کے لیے ایک ایسی پریکٹسز کو جنم دیں گے جس میں ہم ٹوٹلی خداوند یسوع مسیح کی جو تجسم ہے, ان کی جو انکارنیشن ہے اس پر فوکس کریں گے. تو یہ بہت کم تاریخی کاؤنٹ میں سے ایک ملتا ہے جہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کا آغاز ہوا. اور لیکن اس میں پروبیبلی آج کے دور میں سیکھنے والی پاسٹر صاحب چیز یہ ہے کہ اس جو آمد کے ایام کا مقصد تھا وہ یک طرفہ نہیں بلکہ 2 طرفہ تھا. بالکل اسی طرح جیسے آج ہم ایسٹر سے پہلے لینٹ سیزن مناتے ہیں, ایڈونٹ سیزن واز دا سیم, لیکن اس میں 2 چیزوں پر فوکس کیا جاتا تھا. ایک کرتے تھے وہ پریئر اور دوسرا پریپریشن. دوسرے الفاظ میں جب ہم ایڈونٹ سیزن کے بارے میں آج کے دور میں بات کرتے ہیں تو اٹ از ویری مچ فوکسڈ آن کرسمس, لیکن ایڈونٹ کا جو لفظ ہے اٹ کمز فرام اے لیٹن ورڈ, لاطینی کا لفظ ہے ایڈونٹس, اور اس کو گریک زبان سے لیا گیا جو کہ لفظ پاسٹر صاحب نے گریک پڑھی ہے تو وہ بھی جانتے ہوں گے, پاروسیا. پاروسیا لفظ میں یہ یک طرفہ لفظ نہیں ہے بلکہ اس میں دونوں آمدیں شامل ہیں. ایک ایسی آمد جو خداوند یسوع مسیح آئے آج سے 2025 سال پہلے, لیکن ایک وہ آمد جس میں وہ ابھی دوسری آمد میں اپنی کلیسیا کو اپنے ساتھ لے جائیں گے. سو آئی تھنک جب وہ ایڈونٹ سیزن پر غور کرتے تھے تو وہ نہ صرف خداوند یسوع مسیح کی تاریخی آمد پر بلکہ آنے والی آمد پر بھی غور کرتے تھے. اور یہ صرف سیلیبریشن جو ہے وہ ایک فیسٹیوٹی نہیں تھی بلکہ ایک اسپرچل پریپریشن تھی جس میں لوگ اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کے پیغام کے لیے تیار کرتے اور آنے والی آمد کے لیے بھی تیار کرتے. سو دیٹ از اے بریف ہسٹری آف دس سیزن. پریز لارڈ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑے ہی زبردست طریقے سے ایکسپلین کیا, اسی لیے آپ ڈاکٹر صاحب ہیں. خداوند کے نام کو خداوند کا شکر. ابھی میں کل ہی ایک خادم کو سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ a leader simplifies things, اور آپ نے بڑی سمپلسٹی کے ساتھ بڑے ہی زبردست طریقے سے آپ نے واضح طور سے بیان کیا, اور یہ بہت ہی زبردست باتیں ہم نے خدا کے خادم سے سنی ہے کہ مسیح خداوند کی آمد, جیسے کہ وہ بیان کر رہے تھے کہ صرف اس کی تاریخی آمد نہیں بلکہ جو آنے والی فیوچر اس کی سیکنڈ کمنگ ہے اس کو بھی ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. واو, زبردست. اور یہ بیسکلی اس کی تیاری کے لیے اپنے آپ کو اس کے حضور, اس کی ورشپ کے لیے پریزنٹ کرنا ہے خدا ان کے حضور. یہ پریپریشن ہے. ہم پرابلم یہ ہے کہ چونکہ ہم بہت ایکسائٹمنٹ سے, خوشی سے بھر جاتے ہیں, اور یہ خاص کر جو پینٹیکوسٹل کیرزمیٹک لوگ ہیں وہ کچھ زیادہ ہی ایکسائٹمنٹ اور جوش اور بلبلے سے بھر جاتے ہیں اور چیزوں کو ایکسٹریم تک لے جاتے ہیں. اور یہی ایکسٹریمزم بیسکلی دنیا میں ہے. دنیا کا فوکس زیادہ فیسٹیوٹیز کی طرف ہوتا ہے اور کرائسٹ کی طرف نہیں ہوتا. اپنے آپ کو مسیح کی ورشپ کے لیے پریزنٹ کرنے کے لیے نہیں ہوتا. ہم فیسٹیوٹیز پر دھیان دیتے ہیں. جیسے کہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ ہمارا چرچ کیرلز ہم گاتے ہیں, اور بیسیکلی کیرلز کا مقصد خدا ان کی ورشپ کرنا ہے گیتوں کے ذریعے سے, لیکن ہم اس کو ایک میوزیکل وے میں اس طرح پریزنٹ کرتے ہیں کہ بڑی فیسٹیوٹی ہے, بڑا کوئی گرینڈ قسم کا کانسرٹ ہو رہا ہے, اور ہم کرتے ہیں, ہمارا جو چرچ کرتا ہے, اور ہم پھر اور بھی بہت سی فیسٹیوٹیز میں انوالو ہوتے ہیں, لیکن ہمارا فوکس مسیح سے کئی دفعہ ہٹ جاتا ہے اور ہم جو
मादी चीज़ें हैं, दुनियावी जो रंगीनी है उसकी तरफ हमारा फोकस ज़्यादा चला जाता है, क्योंकि हम बजाय के रूह की तरफ या रूह से इंस्पायरेशन ले, हम जो ज़ाहिरी चीज़ें हैं उनकी तरफ हमारा ज़्यादा ध्यान चला जाता है। और ये बेसिकली हम क्योंकि फिज़िकल इस वर्ल्ड में रहते हैं तो इसलिए ईज़िली हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। इसलिए अजीज़ों, हमने लाजमी अपना फोकस खुदावंद मसीह की तरफ रखना है, उसकी वर्शिप के लिए, उसके मिजाज को अपनी ज़िंदगी में लेने के लिए, और यही वो प्रेपरेशन है जो हमारा खुदावंद हमसे एक्सपेक्ट करता है। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। और सेकंड क्वेश्चन, आपने अलामती चीज़ों को पेश किया, बताया उनके ताल्लुक से, और आज हम क्रिसमस ट्री जो है, जैसा कि क्या क्रिसमस ट्री क्या गैर अक़वाम की रवायत है, आज के दौर में इसे मनाना दुरुस्त है या नहीं? जी पास्टर मुनव्वर साहब, मैं ये क्वेश्चन आपसे कर रहा हूँ, तो आप इसको प्लीज़ एक्सप्लेन। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आपको और तमाम हमारे नाजरीन को क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। और क्रिसमस के मौके पर आमतौर पे ये क्वेश्चन रेज़ किया जाता है, और मैं समझता हूँ कि ये जो क्रिसमस ट्री है, क्रिसमस के पुरमसरत मौके पर इस इशू को, जो कि एक नॉन इशू है, जानबूझ के इशू बनाया जाता है। और इसके पीछे वजह यह है कि जो ये बिद्दात हैं और इस तरह के लोग जो हैं वो इस बात के कायल हैं या इस बात के लिए एफर्ट कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से जो हमारे क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसको क्रिसमस के असल पैगाम से हटा दिया जाए और इन नॉन इश्यूज को इशू बनाकर पेश किया जाता है कि जी ये क्रिसमस ट्री जो है ये बुत परस्ती है, ये ऐसे है, गैर कौमों से आया है। इस तरह से लोगों को बदजन किया जाता है और शायद काफ़ी हद तक अब हमारे जो मसीही कम्युनिटी है उसमें ये लोग फैल रहे हैं। इसी वजह से हमें आज ज़रूरत पेश आ रही है कि हम इस पे गौर कर रहे हैं। अदरवाइज तो ये नॉन इशू है, ये तो सेलिब्रेशन का हिस्सा है, इस पे हम गौर नहीं करते थे और ना करना ही चाहिए कितना इस पे, क्योंकि हमारा मेन फोकस तो क्रिसमस है, ये मसीह की आमद है। सो इसके पीछे ये तीन मुख्तलिफ अपनी बातें जो हैं वो पेश करते हैं, जिसकी बिना पे ये कहते हैं कि क्रिसमस ट्री जो है ये सजाना या इसे डेकोरेट करना, घरों में रखना जो है ये दुरुस्त नहीं है। नंबर वन, इनका कहना है कि ये गैर कौमों का त्यौहार है, यानी पेगनिज्म से ये बिलोंग करता है और इसलिए इसे नहीं सजाना चाहिए। नंबर टू, ये यिर्मयाह नबी का एक हवाला भी पेश करते हैं। मैंने सोशल मीडिया पे भी देखा है, बहुत सारे लोगों ने जो इसके अगेंस्ट हैं वो ये हवाला पढ़ के लोगों को तो उन्हें बदजन करते हैं कि ये देखें जी बाइबल मुकद्दस में क्रिसमस ट्री के बारे में लिखा है कि ये करना गलत है। मैं चाहता हूँ मैं वो हवाला पढूं जरूर, ताकि लोगों को पता चले कि इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है। मुकद्दस बुजुर्ग यिर्मयाह नबी का सहीफा, इसका 10वां बाब है और इसकी दूसरी आयत से लिखा है, खुदावंद यूँ फरमाता है कि तुम गैर अक़वाम की रविश न सीखो और आसमानी अलामात से हिरासा न हो, अगरचे दीगर अक़वाम उनसे हिरासा होती हैं, क्योंकि उनके आइन बतालत हैं। चुनाचे कोई जंगल में कुल्हाड़ी से दरख्त काटता है, जो बढ़ई के हाथ का काम है, वो उसे चांदी और सोने से आरास्ता करते हैं और उसमें हथौड़े से मेखें लगाकर उसे मजबूत करते हैं ताकि कायम रहे। वो खजूर की मानित मखरूती सतून है पर बोलते नहीं, उनको उठाकर ले जाना पड़ता है क्योंकि वो चल नहीं सकते। उनसे न डरो क्योंकि वो नुकसान नहीं पहुंचा सकते और उनसे फ़ायदा भी नहीं पहुंच सकता। सो इस हवाले को लेकर तो इन लोगों का मानना ये है कि यहाँ दरख्त को सजाने के ताल्लुक से बताया गया है, तो इसलिए जब हम क्रिसमस ट्री अपने घरों में या चुटचुलाते लगाते हैं तो एक्चुअल ये खुदा बाप जो है वो मना कर रहा है दरख्त काटने या उसे सजाने के लिए। तो मैं इसका कॉन्टेक्स्ट पढ़ रहा था मुख्तलिफ स्कॉलर्स को, तो वो रहनुमाई मुझे जो हासिल हुई है कि इसका कॉन्टेक्स्ट बुत परस्ती का है कि जो लोग बुत परस्ती के लिए दरख्तों को काट कर
تو مختلف طریقوں سے استعمال کرتے تھے, کیونکہ بہت سارے بت جو ہیں وہ درختوں کو کاٹ کر بنائے جاتے تھے. آج بھی دنیا میں ایسا یہ سلسلہ چل رہا ہے, اس وقت بھی ایسا تھا. سو یہ تو ان کی ممانعت کی گئی ہے. ادروائز جیسے جو لکڑی ہے, لکڑی کو کاٹنا, لکڑی کو سجانا, یہ تو خدا باپ نے خود خیمہ اجتماع میں تعلیم دی, سکھایا کہ لکڑی کاٹ کر, اور خاص طور پر جو عہد کا صندوق ہے وہ کیکر کی لکڑی سے بنایا گیا, پھر اسے ڈیکوریٹ کیا گیا کہ اوپر گولڈ لگایا جائے, سارا جو اسے ڈھانپ دیا جائے, یعنی اس کی کورنگ جو ہے وہ گولڈ سے کی جائے. پھر نوح کی کشتی لکڑی سے بنائی گئی ہے. پھر اس کے بعد ہمیں اور مختلف, جیسے خداوند یسوع مسیح کی صلیب جو ہے وہ لکڑی نظر آتی ہے. سو لکڑی کا استعمال جو ہے وہ فقط بت پرستی کے لیے نہیں, بلکہ یہ خدا باپ کی طرف سے یہ خاص احکامات تھے انہیں ہیکل میں رکھنے کے لیے, خیمہ اجتماع میں رکھنے کے لیے, اور اس کے ذریعے سے انسٹرومنٹس بنائے جاتے تھے جن سے خداوند کی ورشپ کی جاتی ہے. سو لکڑی کا استعمال محض بت پرستی نہیں ہے کہ کوئی یہ کہ جی اب ٹری آ گیا تو یہ تو کلام میں بت پرستی لکھا ہے, تو لکڑی کا استعمال تو اور بھی مختلف پرپزز کے لیے کیا گیا. تو کیا ہم اس سارے کانٹیکسٹ کو چھوڑ کے صرف اس میں سے بت پرستی نکال لیں؟ تو یہ جو ہے ان کا ماننا یا کہنا جو ہے یہ جائز نہیں ہے. پھر ان کا ماننا یہ ہے کہ جب ہم اس کو مناتے یا جو ٹری ایسے گھر میں لاتے ہیں تو ایک طرح سے ہم بت پرستی اور جو غیر اقوام کی روایات ہیں ان کو یاد کرتے ہیں. تو جو ہمیں اس کا پیگنزم میں یہ بات تو ریالٹی ہے, ٹرو ہے کہ جو کرسمس ٹری ہے اس کا بیک گراؤنڈ پس منظر بائبل مقدس نہیں ہے. صحیح, ٹھیک, مطلب یہ ریالٹی ہم اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں, قبول کر رہے ہیں اور اس سے منکر نہیں ہے. لیکن جیسے ابھی ہم سمبولک چیزوں کے بارے میں سیکھ رہے تھے, تو بہت ساری چیزیں ہیں جو غیر اقوام بھی سمبولیکلی استعمال کرتی تھی, اور پھر اس میں ایک اور صداقت ہے کہ ایک قوم نہیں استعمال کرتی تھی اسے. مطلب جو غیر اقوام ہے وہ بہت ساری غیر قوم میں ٹری کو, ایور گرین ٹری جو ہے, اس کو وہ علامتی طور پر, ہر ایک کا اپنا وہ مقصد تھا کہ ہم جی اس لیے اس ٹری کو مناتے ہیں, ہم اس کو اس لیے مناتے ہیں. سو کسی کا کوئی اسپیسیفک نہیں ہے کہ بس ایک اس کا پرپز ہے. ہر قوم ایور گرین ٹری کو اپنے اپنے معنی مطلب دے کر اسے استعمال کرتے علامتی طور پہ. اب جب 16ویں صدی میں یہ جرمنی سے اس کا آغاز ہوا ہے مسیحی جو عقیدے کے مطابق, تو اس کے مطابق بھی جب اس ایور گرین ٹری کا استعمال وہاں پہ کیا گیا ہے تو اس کے پیچھے بھی وجہ یہ تھی کہ یہ جو ٹری ہے اسے زندگی کا ٹری اور نجات کا ایک سورس, اور اس طرح سے مطلب ٹری کو علامتی طور پہ مسیحیت میں بھی استعمال کیا جاتا ہے, نہ کہ اس ٹری کو کوئی بت پرستی کے لیے. اب جیسے ہم چرچز میں یا گھروں میں اس کو سجاتے ہیں تو کوئی بھی نہ چرچ میں بت پرستی کرتا ہے نہ گھروں میں کوئی بت پرستی کرتا ہے, بلکہ بہت دفعہ ہم جب کیرل کے لیے آپ بھی جاتے ہیں, ہم بھی جاتے ہیں سب, تو لوگ اپنا کرسمس ٹری رکھا ہے اور ساتھ بیٹھ کر مسیح کی ورشپ کر رہے ہیں. تو مطلب یہ ایسا تو نہیں ہے کہ اسے کوئی بت پرستی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اور پھر ہمیں کنسرن یہ ہے اس بات سے کہ جو چیز بائبل مقدس کی تعلیم سے ہٹ کر ہے اور وہ کنٹرڈکٹ کرتی ہے بائبل مقدس کو, ہاں ہمیں چاہے وہ ٹریڈیشنز ہوں, روایات ہوں یا کوئی تعلیم ہو, ہمیں وہ ضرور اس سے دور رہنا چاہیے, انہیں ماننا نہیں چاہیے. لیکن کرسمس ٹری تو ایسا نہیں ہے کہ وہ ہماری کسی تعلیم کے ساتھ کنٹرڈکٹ کرے یا ہمیں جو ہمارا مین فوکس ہے اس سے ہٹا دے, کیونکہ یہ تو ایک سیکنڈری چیزیں ہیں جو ہمیں مسیح کی جو آمد ہے اس کے لیے جب ہم ان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں تو مسیح کی جو ورشپ, اس کی تعظیم, اس کی پرستش ہے, اس کے لیے ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں, مددگار ہیں, اور ان کو ہم سجا کر گھروں میں رکھ کے تو ہم مسیح کو یاد کر رہے ہوتے ہیں کہ مسیح کی آمد اس طرح سے ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کرسمس ٹری ہے سجانا گناہ نہیں ہے, اس کو ضرور اپنے گھروں میں سجائیں, چرچز میں رکھنا چاہتے ہیں چرچز میں سجائیں, کوئی سن نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے, نہ کوئی بدعت ہے. ہاں اگر کوئی کہتا ہے کہ جی ہمیں
مسیح جو چیز ہے یہ غیر اقوام سے ملی ہے، یہ بت پرستی، تو وہ ہو سکتا ہے وہ بت پرستی کرتے ہوں یا ان کا ذہن اس طرف جاتا ہو. تو ہمیں اس بارے میں بھی ضرور کیئرفل رہنا کہ ہم کسی کو اس لحاظ سے کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنے. اگر کوئی نہیں کرتا تو زبردستی اسے کرانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اگر ہم کرتے ہیں تو پھر اس کے لیے اچھا ہے کہ جو دوسرے ہیں ان کو بھی کسی لحاظ سے کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے کہ اگر ہم اپنی خوشی کا اظہار اس طریقے سے کر رہے ہیں. پریز لارڈ، بہت اچھے طریقے سے خدا کی خادم نے بیان کیا ہے. اور یہ ایک علامتی ایک یہ سمبل ہے، یہ ایک علامت ہے مسیح کی جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جیسے کہ ایور گرین ٹری کے حوالے سے بتا رہے تھے. اور پھر جو آرنامنٹس ٹری پر لگائے جاتے ہیں، جسے ٹری کو سجایا جاتا ہے، آرنامنٹس اور مختلف طرح کی کینڈیز. اور اس وقت جرمنی کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ جو فروٹس وغیرہ ہوتے تھے وہ لگا دیا کرتے تھے. اور بیسکلی آغاز تو فروٹ سے ہی ہوتا ہے. تو وہ بیسکلی جو ہم مسیحی جو اس کی علامت لیتے ہیں وہ بیسکلی یہ ہے کہ خداوند جو ہمارا خدا ہے اس کی جو برکات ہے، اس کے جو گفٹس ہیں، یہ آرنامنٹس، یہ ساری چیزیں جس سے ٹریز کو سجایا جاتا ہے، یہ بیسکلی ان کی ریپرزنٹیشن ہے. یہ ان کے لیے علامت کے طور پر ہم یوز کرتے ہیں. اور اس لیے ہم یسوع کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اس کی برکتوں کو، اس کے فضل کو، اس کی محبت کو، اس کے پیس کو، اس کے امن کو اور اس زندہ امید کو، جیسے ڈاکٹر صاحب بیان کر رہے تھے. تو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کرسمس ٹری کے لیے بھی، اور خوبصورت لگتے ہیں اس لیے ہم نے اپنے سیٹ پر بھی کرسمس ٹری لگایا ہوا ہے. اور جن کو اعتراض ہے مہربانی سے اس پروگرام کو دوبارہ سے سنیں، غور سے سنیں، اور اس ساری ہسٹری کو اور اس کی جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو سمجھیں. اور اس کو ہم علامتی طور پر لیتے ہیں. یہ اس کی ہم ورشپ نہیں کرتے، نہ اس کے سامنے جھکتے ہیں صرف اور صرف تو ہم اپنے خدا مسیح کی حضور جھکتے ہیں اور اپنے آسمانی باپ کے حضور سے. پریز دی لارڈ. خدا ان کی شکر گزاری ہے ان زبردست دو خدام کے لیے. اور اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے، ہم لیں گے بریک، اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے اور بھی زبردست باتوں کو ہم ڈسکس کریں گے. اس لیے کہیں مت جائیے، دیکھتے رہیں گاڈ از لو. خدا ہے محبت، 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 خدا ہے محبت. ویلکم بیک. عزیزو، آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو کرسمس اسپیشل، جس میں خدا کے خدام ڈاکٹر کینتھ پرویز صاحب اور پاسٹر منور خورشید صاحب ہمارے گیسٹ ہیں، اور ان سے ہم سیکھ رہے ہیں مختلف ٹریڈیشنز کے حوالے سے. اور خاص کر جو پاورفل بات ہم نے سیکھی خدا کے خادم ڈاکٹر صاحب سے ایڈونٹ سیزن کے حوالے سے، مسیح کی تاریخی آمد اور مسیح کی پھر جو آنے والی سیکنڈ کمنگ ہے اس کے حوالے سے ہم نے زبردست پاورفل میسج سنا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اس کے لیے پریپیئر کرنا ہے، یسوع کے لیے پریپیئر کرنا ہے، کیونکہ وہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، وہ خداوندوں کا خدا ہے. ہی از دا لارڈ آف لارڈ، کنگ آف کنگز. اور اس کے لیے ہم نے اپنے آپ کو اس کی ورشپ کے لیے اپنے آپ کو اس کے حضور پیش کرنا ہے. اور یہ پاک روح ہے جو ہمیں یہ پریپریشن، یہ تیاری ہمیں دیتا ہے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. تو ڈاکٹر صاحب ایک اور کویسچن. جی، کرسمس کے موقع پر سینٹا کلاز کے پیچھے کیا تاریخ ہے اور کیا مسیحیوں کا ان روایات کو منانا درست ہے؟ جی. میں دیانتداری سے پہلے بتانا چاہوں گا کہ میں جو سینٹا کلاز کا کریکٹر اور اس کی تاریخ کے تعلق سے بہت سطحی طور پر، مختصر طور پر واقف تھا، لیکن ان کویسچنز نے مجھے بھی اس چیز کے لیے موٹیویٹ کیا کہ میں اس کو بہتر طور پر اور اس کی تحقیق کر سکوں، پڑھ سکوں، وچ واز ویری انٹرسٹنگ. اور چونکہ ہم روایات کی بات کر رہے ہیں، اور جب بھی روایت کی بات آتی ہے اس کو آپ تاریخ سے الگ نہیں کر سکتے. صحیح. اس لیے بار بار پاسٹر منور بھی، آپ بھی، میں بھی تاریخ پر جا رہے ہیں، کیونکہ وی کی ناٹ انڈرسٹینڈ اے ٹریڈیشن انلیس وی انڈرسٹینڈ دا ہسٹری. تو اس میں بھی مجھے آج کے دور میں مجھے سیکھنے کو پہلے یہ بات ملی کہ آج کے دور میں جو پورا سینٹا کلاز کا ایک تصور ہے، جو بچے موویز میں اور کارٹونز میں اور چرچز میں کینڈیز بانٹنے والا اینڈ آل دیٹ اسٹف،
اس کو اگر تاریخی طور پر اگر ہم دیکھیں تو اٹ از ویری ڈفرنٹ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کا کرنا غلط ہے, لیکن میں بتا رہا ہوں کہ اگر اسی سینٹا کلوز کی اگر ہم تاریخی شکل دیکھیں دیٹ از گوئنگ ٹو بی ویری ڈفرنٹ. سو مجھے آپ کو اس کو سمجھنے کے لیے 1700 سال پہلے 325ویں عیسوی میں لے کر جانا پڑے گا, جہاں پر ایک خاص ہمیں مجلس کا کاؤنسل کا ذکر ملتا ہے, اور وہ بہت ہی مشہور مجلس ہے جس کو ہم نکایا کی مجلس, کاؤنسل آف نائسیہ کہتے ہیں. اور اس کی جو اہمیت اور خوبصورتی, جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ کوئی بھی کاؤنسل صرف فیلوشپ, ڈنرز, پارٹیز کے لیے نہیں تھی, بلکہ اس کا مقصد خداوند کے پاک کلام کی تعلیمات کو ڈیفینڈ کرنا تھا. اس کاؤنسل میں بھی شاید بہت سارے لوگ ایریس کا نام جانتے ہوں, جس نے جو تثلیث کو لے کر کچھ بدعات اور فالس ٹیچنگ ہے اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی. سو اس کاؤنسل میں, اس مجلس میں اس ٹرینٹی کی جو بدعات تھیں اور اس سے جڑی جو غلط تعلیمات تھیں اس کو ریجیکٹ کیا گیا, اس کو پروٹیکٹ کیا گیا. اس 325ویں عیسوی میں کی گئی کاؤنسل میں ٹوٹل پورے ایشیا مائنر سے, جس خطے میں ابھی ہم آیا, جس میں سیریا اور ٹرکی اور ہمارا ملک اور مڈل ایسٹ کے بھی کافی ممالک ہیں, اس میں 318 بشپوں نے شرکت حاصل کی. اب وہ ٹھیک والے بشپ تھے جو اکثر ہمارے کانسرٹ میں اکثر it is very easy to become a bishop, you can add it and cut it later on, لیکن they were divinely appointed. ایسے ہی چلے گا, ایسے ہی چلے گا. they were really called, خداوند کے بہت ہی سالڈ اور ساؤنڈ اور کریڈیبل کالڈ لوگوں کی مجلس ہوتی تھی, جہاں پر آ کر وہ خدا کے تعلیم, خدا ان کے پاک روح سے ہدایت حاصل کر کے جو بائبلی تعلیم ہوتی تھی اس پر ڈیسیژن میکنگ کر کے آگے لوگوں تک وہ چرچز میں ٹریڈیشنز اور ٹیچنگز کو پھیلایا جاتا. ان 318 بشپوں کی مجلس میں جو ایک بندے کا ہمیں ذکر ملتا ہے جس کو آج ہم سینٹا کلوز کے نام سے جانتے ہیں, وہ بھی ان میں موجود تھا. ناؤ ہسٹوریکلی ہمیں یہ نہیں پتا کہ اس کی کنٹریبیوشن اس مجلس میں کتنی تھی. ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ آیا اپنے دور میں وہ زیادہ پاپولر تھے یا نہیں تھے, کیونکہ آج کے دور میں ہی از بیکمنگ مور پرومیننٹ اینڈ پاپولر, خاص کر کے امریکن سوسائٹی میں 19ویں اور 20ویں صدی میں اس ٹریڈیشن کو, لیجنڈ کو زیادہ جو امریکی مصنفین تھے انہوں نے پوئمز کے ذریعے, سٹوریز کے ذریعے, موویز میں اس کو پورٹرے کر کے زیادہ کیا. لیکن ایک چیز جو ان کے تعلق سے بہت مشہور تھی وہ تھی ان کی جنروسٹی. سو ہی واز اے بشپ ایک ایسی جگہ کا جس کو جو آج بھی ماڈرن ٹرکی میں موجود ہے, مائرا. ہی واز کالڈ دا بشپ آف مائرا, اور یہ مشہور اس لحاظ سے تھے کہ ہی واز اے ویری گاڈلی اینڈ جنرس پرسن. ان کے بارے میں ایسی سٹوریز آپ کو ہسٹری میں ملتی ہیں, میں نے کریڈیبل سورسز کو بھی اس سے میں نے سیکھنے کی کوشش کی اور ان کو میں نے دوبارہ ڈبل چیک کیا کہ ہی واز دا پرسن جو کہ خاص کر کے غریبوں کے لیے اور اوپریسڈ لوگوں کے لیے اور اس کے خطہ میں جو خاص کر کے فارنرز آتے ان کی رہنمائی کرنے میں بہت زیادہ سرگرم تھے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک جزیرہ تھا ٹرکی سے, اگر آپ اگلی سائڈ پہ جائیں تو گریس کا جو ملک ہے وہ لگتا ہے, تو وہاں پر ایک دفعہ قحط پڑا اور وہاں پر یہ اپنی پاکٹ منی سے, اپنے چرچ سے پیسہ جمع کر کے وہاں پر گئے اور لوگوں کو مفت, خاص کر کے قحط کے دور میں انہوں نے لوگوں کی رہنمائی کی. اس کے علاوہ جو ایک بہت پاپولر لیجنڈ ان کے بارے میں ہے جو کہ بہت زیادہ ڈراماز میں بھی اگر آپ ویسٹ میں جائے پورٹرے کی جاتی ہے, کہانی بڑی مشہور ہے جس کو میں مختصر کر کے شارٹ کر کے بتاؤں گا. دیر واز اے گائے ان دیٹ ایرا, اسی جگہ پر, جس کی 3 بیٹیاں تھیں. سو وہ بہت ہی خستہ حالت, فائنینشلی ہی واز ناٹ ویری رچ, اور اس نے اپنی بڑی بیٹی کی جب شادی طے کی تو ہی واز ناٹ فائنینشلی ویل آف, اور اس کو بہت پریشانی تھی اس تعلق سے. تو ایک رات اس نے سوچا کہ جو میری بڑی بیٹی ہے جس کی شادی ہو رہی ہے, میں اس کے لیے جہیز تو نہیں دے سکتا. اٹ از امپورٹنٹ کہ اس دور میں بھی جو کلچرل ایکسپیکٹیشنز خاص کر کے ڈاوری کو لے کر, جہیز کو لے کر, دیٹ واز ویری کامن. تو اس نے یہ فیصلہ کیا کہ میں شادی تو نہیں کر سکتا, تو میں اس کو ایک غلامی کی فارم میں اس کی شادی کروا دوں گا. تو جب یہ جو سینٹا کلوز جن کو ہم کہتے ہیں, ان کا ایکچوئل نام تھا سینٹ نیکولس. تو مے بی سینٹا کلوز کو آپ اس طرح سمجھ جاتے ہیں کہ سینٹا از اکول ٹو سینٹ, اور کلوز جو ہم شارٹ فارم استعمال کرتے ہیں دس از فار نیکولس. تو سینٹ نیکولس کو جب اس شخص کے بارے میں پتا چلا تو ان کی ایک خاصیت یہ تھی کہ اپنی ساری مدد میں, اپنی ساری جنروسٹی میں, ان ساری چیزوں کو بہت انونیمسلی, اس تعلق سے کہ باقی لوگوں کو پتہ نہ چلے, بہت چھپ کر
नमूदो नुमाइश को हटाकर वो बहुत रात के अंधेरे में और बगैर किसी पब्लिसिटी के काम करते थे। तो जब इन्हें इस शख्स के बारे में पता चला कि ही वॉज वेरी वरीड, वेरी डिसअपॉइंटेड और उसकी बेटी भी परेशान है, तो वो रात को आए, कहा जाता है, और उन्होंने एक बैग में कुछ सोने का सामान, कुछ गिफ्ट के साथ एक सोने की ईंट रखी और उनके घर में विंडो के जरिए ट्रांसफर कर दी। जब सुबह उठा उस शख्स ने उस चीज़ को देखा, ही वॉज वेरी हैप्पी। उसे लगा कि सुपर नेचुरली खुदा ने उसको प्रोवाइड किया, क्योंकि सेंट निकोलस उस चीज़ को नमूदो नुमाइश के लिए नहीं करते, ही वुडंट इवन रिवील हिज आइडेंटिटी। तो वो बहुत खुश हुआ। दूसरी लड़की की शादी में भी ऐसा ही हुआ, ही वॉज नॉट एबल टू अफोर्ड, और ऐसा हुआ तीसरी दफा उसकी जो तीसरी बेटी थी, ही फिगर्ड आउट कि कोई आकर ये कार्रवाई डाल रहा है। ही न्यू कि somebody is trying to help him indirectly। तो वो ताक में लग गया कि उस शख्स को पकड़े, और जैसे ही सेंट निकोलस उनकी मदद करने आए तो उसने रात के अंधेरे में उसको जाके झपट लिया और पकड़ लिया, और इस बात पर बजिद हो गए कि आई एम गोइंग टू रिवील इट टू द होल टाउन। मैं सारी कम्युनिटी को बता दूंगा कि इस बंदे ने किस तरीके से मेरी मदद की। लेकिन सेंट निकोलस ने, उनकी खूबसूरती ये है, उन्होंने उनको बहुत सख्ती से ताकीद की कि ही शुडंट बी डूइंग दिस, कि वो जितनी भी मदद कर रहे हैं वो उसको खुदा की तरफ से इलाही पैगाम समझ के उस तक पहुंच रहे हैं, लेकिन वो उसमें किसी भी तरह की नमूदो नुमाइश को नहीं चाहते। तो उसके कहने पर उस शख्स ने नहीं बताया, लेकिन उसके कई सदियों बाद, सेंट निकोलस तो तकरीबन 3री 4थी सदी में थे, बट इन द मिडल एजेस उनकी ये जो की गई चीजें थी, ये आहिस्ता आहिस्ता पॉपुलैरिटी का बाइस बनी। सो दिस इज व्हाट ही डिड। आज के दौर में जब हम उसकी शक्ल देखते हैं, इट इज वेरी डिफरेंट। आई थिंक इट इज मोर कमर्शलाइज्ड पिक्चर। लेकिन अगर हम उनकी हकीकी जो एक पर्सनैलिटी है और उनकी जो प्रेजेंस है और उनसे सीखे हुए लेसन्स, आई थिंक अगर ट्रेडिशनली, मैं इसमें बिल्कुल नहीं कहूँगा कि अगर चर्चेज उसको अपनाते हैं और सेंटा क्लॉज को एक खास खुलिये में और कैंडीज के जरिए और ट्रेडिशंस में करते हैं, दैट इज़ नॉट बैड। लेकिन आई थिंक अगर हम तारीख से उस शख्स की ज़िंदगी से कुछ सीखना चाहें तो 3 चीज़ें व्हेन आई वाज रिफ्लेक्टिंग अपॉन हिज लाइफ आई लर्नड। सबसे पहली चीज़ कि वो बंदा जो था वो खुदा के पाक कलाम की सच्चाइयों को डिफेंड करने में बहुत ज़्यादा सरगर्म था। उसकी काउंसिल ऑफ निकाया में मौजूदगी, कि वहाँ पर जब बिद्दत फैली तसलीस को लेकर और वो वहाँ पर गया, उसने वहाँ पर शिरकत हासिल की, खुदा के पाक कलाम को, उसकी ठोस सच्चाइयों को प्रोटेक्ट किया। दैट शोज कि उसका ताल्लुक सिर्फ कैंडीज बांटने तक या लोगों की मदद करने तक नहीं था, बल्कि एक हर खुदा के अच्छे खादम का क्राइटेरिया यह है कि सबसे पहले उसकी जो प्रायोरिटी है वो खुदा के पाक कलाम की सही तालीम और तबलीग देना है। एंड वी लर्न फ्रॉम हिम कि चूंकि ही वॉज अ पार्ट ऑफ द काउंसिल, वो निकाया की काउंसिल में बहुत सरगर्म होकर हिस्सा ले रहा था। इससे हमें पता लगता है कि he was a man of God. He was protecting the doctrines and the true beliefs of Jesus Christ. Number 2, हमें ये नजर आता है कि उसकी जेनरोसिटी में, उसकी पूरी जिंदगी में हमें नमूदो नुमाइश नजर नहीं आती। उसने रिसोर्सेज कहाँ से जमा किए, उसकी आया अपनी जमा पूंजी थी, वो चर्चिस को इन्वॉल्व कर रहा था, वी डोंट नो। लेकिन जितनी भी मदद वो कर रहा था, देयर वाज नो पब्लिसिटी एंड नमूदो नुमाइश वाज इन्वॉल्व्ड। ही वाज डूइंग इट वेरी इनडायरेक्टली एंड वेरी एनोनिमसली। नंबर 3री चीज़ मुझे लगता है उसकी ज़िंदगी में यह है कि इससे पहले कि वो गिफ्ट्स को खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करें, मुझे लगता है कि वो जो खुदा का इलाही तोहफे का रेवलेशन है उससे बाखूबी तौर पर वाकिफ था। और मेरा ख्याल है हमारी लोगों की मदद करना, उनको गिफ्ट्स एक्सचेंज करना क्रिसमस के मौका पर, ये सिर्फ एक झलक है उस गिफ्ट की जो खुदा ने अपने बेटे खुदम यीशु मसीह के वसीला तक हम तक पहुंचाया। और अगर हम उस हकीकी गिफ्ट से वाकिफ ना हो तो गिफ्ट एक्सचेंज जो है वो अपनी अहमियत खो देता है जब तक हम खुदम यीशु मसीह को एज अ इटर्नल गिफ्ट, जैसे रोमियो में 3रे बाब में बहुत क्लियरली लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, लेकिन खुदा का वो फ्री तोहफा, द फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड्स ग्रेस इज थ्रू जीसस क्राइस्ट। सो इसलिए जरूरी है हम जब सेंट निकोलस पर, जिसको आज के दौर में हम सेंटा क्लॉज कहते हैं, उस पर गौर करें तो ना सिर्फ उसकी जो कमर्शलाइज्ड पिक्चर है उस पर गौर करें, उसको आप सेलिब्रेट करें, उसके करैक्टर को यूज़ करें, दैट इज़ फाइन, लेकिन उससे जुड़ी जो तारीख है और उसकी ज़िंदगी से जो सबक सीखे जा सकते हैं उसको भी अपनी नज़र में रखना चाहिए। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक बार फिर डॉक्टर साहब ने बयान किया है सेंटा क्लॉज के ताल्लुक से कि सबसे पहले he was the defender of God's truth. And secondly, यानी कि वो खुदा के कलाम की मुहाफ़ज़त और जिसकी तालीम थी उसको प्रोटेक्ट करने में बहुत वो
اس میں جانفشانی کے ساتھ اس کاؤنسل کا حصہ تھا. اور پھر دوسری خاص بات سخاوت، جو جنراسٹی اس کی زندگی میں تھی. بیسیکلی سخاوت یہ ہمارے آسمانی باپ کا مزاج ہے، یہ اس کی فطرت ہے. For God so loved the world that he gave his only begotten son. اس نے دیا، بخش دیا، اپنے بیٹے کو بخش دیا. جس ڈاکٹر صاحب نے بیان بھی کیا ہے. تو آئیں عزیزو، اپنے آسمانی باپ کی اس فطرت کو، اس جنراسٹی کو، اس مزاج کو اپنے اندر رکھیں، تاکہ ہم بھی سینٹ نکولس کی زندگی سے سیکھ کر اس کو کرٹیسائز نہ کریں، ضرور سیلیبریٹ کریں، لیکن اس کی جو فیسٹیوٹی ہے صرف اسی پر فوکس نہ کریں، بلکہ اس کی زندگی سے آپ ضرور سیکھیں اور مسیح کے کلام کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو بنائیں اور سنواریں. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. اور اب آخر میں جو آخری کوشچن ہے، اگر مسیحی ان روایات کو مناتے ہیں تو کیا وہ حقیقی کرسمس نہیں مناتے؟ جی پاسٹر نمبر. تھینک یو سو مچ. یہ جو روایات یا ٹریڈیشنز جن کو ہم کرسمس کے موقع پر دہراتے ہیں یا سر انجام دیتے ہیں، ان کے حوالے سے ایک بات ہمیں ہمیشہ ذہن میں رکھنی ہے، ذہن نشین کرنا ہے اس بات کو کہ یہ ٹولز ہیں. مطلب یہ ایسنس نہیں ہے، یہ جوہر نہیں ہے. جو ہمارے کرسمس کا ایکچوئل مرکز ہے وہ دراصل خداوند یسوع مسیح ہے. اور ان سیلیبریشنز کو کرتے ہوئے ہمیں حد سے تجاوز نہیں کرنا. بہت دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ کرسمس ٹری پر بہت فوکس کیا جاتا ہے، سانتا کلاز پر، اور گھروں کو سجانے پر، ڈیکوریٹ کرنے پر، اور شاپنگز اور دیگر بہت ساری چیزوں کو ہم بہت زیادہ اپنی زندگی میں ترجیح دیتے ہیں، جبکہ جو مین ہمارا فوکس ہے، جو مرکز ہے، اس کو ہم اگنور کرتے ہیں. تو اگر تو کوئی شخص ان روایات یا ٹریڈیشنز کو اس طریقے سے کر رہا ہے کہ اس کی زندگی میں مسیح نہیں ہے، یا اس نے خداوند یسوع مسیح کو نجات دہندہ قبول نہیں کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو حقیقی شادمانی اس کی زندگی میں ہونی چاہیے وہ تو موجود ہی نہیں ہے، وہ ایسنس تو موجود ہی نہیں ہے. تو پھر اسے ان ٹریڈیشنز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مطلب وہ ٹری سجا لے، وہ گفٹس دے دے، وہ کچھ بھی کر لے. ہمارے ہاں ایک اور جو رجحان بڑھتا جا رہا ہے کہ اس کو ہم نے اب ایک سوشل ایونٹ کے طور پہ منانا شروع کر دیا ہے، پولیٹیسائز کر دیا ہے اس ایونٹ کو، کہ بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز ہم ارینج کر رہے ہیں، بہت سارے اور دیگر طریقوں سے ہم اس کرسمس کی جو افادیت ہے اس کو کھو رہے ہیں، جو کہ درست نہیں ہے. تو اور ایک اور جو خرابی ہمارے ہاں موجود ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شراب نوشی کے ذریعے اور اس طرح کے خراب کام کر کے انہوں نے پورا سال وہ انتظار کرتے ہیں. انہوں نے پوچھے نا کہ آپ شراب پیتے ہو، کہتے ہیں نہیں بس دن دیارتے پی گئی. مطلب ان کے لیے یہ ایک اپرچونٹی ہے، موقع ہے شراب پینے کا یا غلط کام کرنے کا. تو اگر تو کوئی پھر اس کے ساتھ ہم سمجھیں یا کہیں کہ ہم کرسمس سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو ایکچولی آپ درست نہیں کر رہے. میں کئی دفعہ اس بات کے لیے حوالہ دیتا ہوں کہ اگر ہم کسی کو اپنے گھر میں بلائیں کسی ایونٹ کے لیے اور وہ شراب پی کے آ جائے، ہمارا ایونٹ خراب کر دے، تو ہم تو بالکل بھی برداشت نہیں کرتے کہ اس بندے نے ہمارا ایونٹ خراب کیا ہے، ہماری جو خوشی ہے اس کو خراب کر دیا ہے. تو سوچیں خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے یا سوچیں گے جو اس کی سیلیبریشنز کو خراب کرتے، اس کے دن کو خراب کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ کرسمس کا ان چیزوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی ہمارے لوگوں کو اس طرح کا کرسمس منانا چاہیے. اور اس کے ساتھ میں ایک خاص جو اہم بات آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو یہ ساری چیزیں ہیں، ٹریڈیشنز جو ہم منا رہے ہیں، ایکچولی یہ ساری ہمیں مسیح کی آمد کی یاد دلاتی ہیں. جیسے مثال کے طور پہ ہم نے اپنے بچوں کی برتھ ڈے کے لیے کوئی دن جو مقرر ہے ان کا وہ سیلیبریٹ کرنا ہے، تو بہت ساری چیزوں کو ہم گھر میں ڈیکوریٹ کرتے ہیں، گھر کو ڈیکوریٹ کرتے، بیلونز دیگر چیزیں لاتے ہیں. اور وہ ساری چیزیں لا کر تو ہم کوئی ان کے پیچھے تو نہیں لگ جاتے ہیں یا صرف ان کی برتھ ڈے تو نہیں منا رہے ہوتے، ہم تو ایکچوئل اپنے بچوں کی برتھ ڈے کے لیے وہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیں
اس ایسنس کی طرف ہماری رہنمائی کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم دراصل جب روشنیاں کرتے ہیں یا کینڈلز جلاتے ہیں یا ہم اور دیگر طریقوں سے چرچز کو یا گھروں کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں، تو اس سے ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی جو شخصیت ہے اس کو دوسروں کے سامنے بھی بیان کرتے ہیں۔ یا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جیسے ہمارے بچے کیسے اسکول میں ہیں جہاں پہ ہمیں ایونجلائز کرنے کا اس طرح سے موقع ملتا ہے کہ ہم کرسمس کیک جو ہے 1 دسمبر کو دیتے ہیں تاکہ وہ بچوں سے پوچھیں یہ کیا ہے، ہمارے بچے بتائیں کہ یہ کیا ہے، تو ہمیں ایک اپرچونٹی مل گئی، زبردست موقع مل گیا مسیح کو انٹروڈیوس کرانے کا۔ تو اسی طرح اور جیسے دیگر چیزیں ہم کرتے ہیں تو لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے تو ہم بتاتے ہیں کہ یہ خداوند یسوع مسیح کی یاد میں ہم یہ کر رہے ہیں، خداوند یسوع مسیح کی یاد میں ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو اگر یہ سارا کچھ جیسے جو بدعت پھیلا رہے ہیں کہ یہ جی باتیں درست نہیں ہیں، میں ابھی ڈاکٹر صاحب سے یہی کہہ رہا تھا کہ اگر ہم ان کی ایک بات مانیں، اور بہت سارے لوگوں نے ایسا کیا ہوا ہے، مجھے افسوس ہے کئی ایک گھروں میں گیا ہوں تو انہوں نے کہا نہیں جی ہم نہیں ڈیکوریٹ کرتے کرسمس ٹری۔ میں نے پوچھا تو وہی بات، اگلا ان کا لاہ عمل یہ ہے کہ وہ لوگوں کو کنونس کر رہے ہیں کہ یہ ڈیٹ ٹھیک نہیں ہے۔ مطلب آپ نے ایک بات مانی ہے، پھر آپ دوسری ان کی بات ماننے کے لیے تیار رہیں، وہ کہیں گے کرسمس کی ڈیٹ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کرسمس پورے سال میں سیلیبریٹ نہ کیا جائے کیونکہ یہ ڈیٹ درست نہیں ہے۔ تو اصل پرپس ان کا وہی کھل کر سامنے آ رہا ہے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کی شخصیت پر جو سال بعد کھلا کے ہم میسیجز سنتے، پیغامات سنتے، یسوع مسیح کی آمد کے تعلق سے پروفیسیز، نبوتوں کی تکمیل کے تعلق سے سنتے ہیں، یہ سلسلہ بند ہو جائے اور یہ لوگ مسیح کی شخصیت پر غور ہی نہ کریں پورا صحیح۔ تو مطلب وہ ہمیں ہماری کمیونٹی کو جو یہ بدعات پھیلا رہے ہیں ان کا پرپس یہ ہے، اور ان کے پیچھے تو ایکچولی اینٹائی کرائسٹ ہے، ابلیس ہے جو چاہتا ہے کہ مسیح کی آمد کو اس طریقے سے سیلیبریٹ نہ کیا جائے۔ سو وہ ہمیں اس طریقے سے ٹریک سے ہٹا رہے ہیں، اور ایک دن وہ یہ بھی کہیں گے کہ جو اس کا تجسم ہے وہ بھی نہیں ہوا تھا، مسیح آیا ہی نہیں تھا، یہ تو آپ سارا کچھ غلط کر رہے ہیں۔ سو یہ آہستہ آہستہ ہمیں ٹریپ کر رہے ہیں ہماری کمیونٹی کو، تو اس سے بہت بہتر ہے کہ ان سے ہم خبردار رہیں اور دور رہیں، اور جو چیز ہمیں مسیح کے کلام اور مسیح کی تعلیمات کے اگینسٹ نظر آتی ہے یا کنٹرڈکٹ نظر آتی ہے، متضاد نظر آتی ہے، اسے ہم نہ کریں۔ لیکن اگر کوئی چیز مسیح کی تعلیم کے اگینسٹ نہیں، کلام کے اگینسٹ نہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اسے کرنے میں بھی کوئی برائی نہیں ہے۔ اگر کر کے ہم مسیح کی تعظیم میں ہی، ورشپ میں یا اس کے نام کو جلال دینے کے لیے کر رہے ہیں، تو اس میں کوئی خرابی نہیں۔ پریز دی لارڈ۔ بیسک جو ہمارا میسج یہی ہے کہ مسیح خدا کا بیٹا، خدا یسوع مسیح دنیا میں جو آئے، بیسکلی خدا انسان بن کر آ گیا، اور اس نے ہم سب کے لیے جو ابدی زندگی جو ہمیں دینے کو آیا، اور ابدی ہلاکت سے اس نے ہمیں بچایا ہے، ہم اس کی خوشی میں، اس کی شکر گزاری، اس کی ورشپ میں یہ ساری سیلیبریشن کرتے ہیں۔ سو پریز دی لارڈ۔ تو آخر میں ڈاکٹر صاحب سے کہوں گا کہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں مسیح خداوند کا تجسم۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ ایک دفعہ پھر سے I'm very thankful، اور میں اس موقع کو استعمال کرتے ہوئے اپنی طرف سے، اپنے خاندان کی طرف سے آپ سب کو کرسمس کی ڈھیروں مبارکیں اور کنگریچولیشنز آپ کو بھی سر، آپ کی فیملی کو، پاسٹر منور کو، and it's so good to be here۔ چھوٹا سا ریفلیکشن جو خدا یسوع مسیح کے تجسم کے تعلق سے، انکارنیشن کے تعلق سے، وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، اور بہت سارے غیر مسیحیوں میں اس بات کو بہتر طور پر نہیں سمجھا جاتا کہ what is meant by انکارنیشن، خدا یسوع مسیح کا مجسم ہونا، اس کا جو تجسم ہونا، ان کی جو مجسمیت ہے، اس کے تعلق سے بہت سارے نہ صرف غیر مسیحی بلکہ مسیحی بھی اس تعلق سے بہتر طور پر نہیں جانتے۔ اور یہ بھی افسوس کی بات ہے کہ ہمارا جو کرسمس کا ایونٹ ہے اس کو زیادہ تر لوگ پروڈکٹ بنا چکے ہیں، نہ کہ پرسن کے تعلق سے سمجھ رہے ہیں۔ What do I mean by that؟ کہ کرسمس صرف ایک پروڈکٹ نہیں ہے جس میں کمرشلزم کو فروغ دیا جائے،
ऐसा नहीं है कि जिसमें लाइट्स और क्रिसमस गिफ्ट्स और प्रोग्राम्स और टैबलोज, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन जब किसी भी इवेंट में प्रोडक्ट पर फोकस हो जाए और उसमें से पर्सन हट जाए, दैट इज प्रॉब्लमेटिक। जैसे पास्टर मुनव्वर, बहुत खूबसूरत मुझे उनकी एग्जांपल लगी कि सालगिरह के मौके पर अगर सारा फोकस प्रोडक्ट पे आ जाए, किसी ने केक कैसा बनवाया, लाइटिंग कैसी है, अरेंजमेंट कैसा है, कौन से खाना किस तरह का है, और उसमें से अगर जो शख्स है जिसकी जिंदगी सेलिब्रेट की जा रही है, अगर उसको उस तस्वीर में से निकाल दिया जाए, तो दिस इज नॉट वेरी गुड। सो आई थिंक क्रिसमस भी अनफॉर्चुनेटली, सैडली, अफसोस के साथ बहुत ज़्यादा कमर्शलिज्म की शक्ल इख्तियार कर चुका है। उसमें इस बात को जानना बहुत ज़रूरी है कि जब मसीही खुदा यीशु मसीह के तजस्सुम, उसकी इनकारनेशन, उसकी मुजस्समियत के ताल्लुक से बात करते हैं, तो बाइबली तौर पर वो क्या है और क्यों खुदा यीशु मसीह को मुजस्सम होना पड़ा। सो एक वर्स है जिसमें हमें क्रिसमस की जो हकीकी अहमियत और उसके जो मायने हैं वो समझने को मिलते हैं। वो यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत में मिलता है। खुदम के पाकला में लिखा, और कलाम मुजस्सम हुआ। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पर जो कलाम और वर्ड है वो खुदम यीशु मसीह की शख्सियत की तरफ इशारा है। और कलाम मुजस्सम हुआ और सच्चाई से मामूर होकर, ये एक और एट्रीब्यूट और ट्रेट खुदम यीशु मसीह के ताल्लुक से मिलती है कि वो ऐसा नबी नहीं जिसमें कोई गलत चीज़ या झूठ हो, बल्कि और सच्चाई से मामूर, न सिर्फ सच्चाई उसमें कुछ हिस्सा में थी, बल्कि वो पूरे का पूरा सच्चाई पर मबनी था। होकर हमारे दरमियान रहा, जो इमैनुअल का कॉन्सेप्ट है कि खुदा हमारे साथ, और हमने उसका अब जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। सो क्रिसमस को अगर बहुत आसान लफ्जों में समझना चाहें तो क्रिसमस का मतलब है कि खुदा खुद जमीन पर इंसानी जिस्म को इख्तियार करके आ गया ताकि अपनी मसलूबियत के ज़रिए जो इंसान और खुदा का टूटा हुआ रिश्ता था उसको बहाल कर सके। दैट इज़ द सिंपलेस्ट मीनिंग ऑफ क्रिसमस, कि खुदा खुद ज़मीन पर मुजस्सम होकर आए ताकि इंसान को खुदा बाप के साथ मिला सके। सो ही फंक्शन, ही वर्कड एज अ ब्रिज। अब बहुत सारे मसीही ख़ानदान और मसीही लोग ये तो जानते हैं कि खुदाम यीशु मसीह मुजस्सम हुए। दिस इज़ वेरी क्लियर कि खुदाम यीशु मसीह ने जिस्म इख्तियार किया और वो हमारे दरमियान आकर रहे। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये नहीं जानते कि क्यों। इट इज़ एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि क्यों खुदा को जिस्म इख्तियार करके ज़मीन पर आना पड़ा। अगर खुदा ओमनीपोटेंट है, वो कादिर मुतलक है, वो सब कुछ अपनी जगह पर रहकर भी कर सकता है, तो क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी कि अपने बेटे को जिस्म की सूरत में इस दुनिया में भेजे ताकि वो अपनी मिनिस्ट्री को करे। दैट्स एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, और उसके 3 बाइबली वजूहात मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा। खुदाम यीशु मसीह के मुजस्सम होने की 3 बाइबली वजूहात। सो उसमें से जो पहली वजह है जिसकी वजह से खुदाम यीशु मसीह को मुजस्सम होना पड़ा, वो ये है कि जीसस इज इनकारनेशन redeems or saves God's people from their sins। खुदाम यीशु मसीह की तजसीम जो है, उनका जो मुजस्सम होना है, वो खुदा के लोगों को उनके गुनाहों से निजात देने के लिए हुई। इसका हवाला हमें बहुत क्लैरिटी से मत्ती के पहले बाब की 21वीं आयत में मिलता है। उसके बेटा होगा, जो कि ऑफ कोर्स प्रोफेटिक भी है, तो उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। सो मुझे लगता है खुदाम यीशु मसीह का जो अवलीन मकसद है, द प्रायोरिटी एंड द प्राइमरी रीजन जीसस क्राइस्ट केम एंड वाज इनकारनेटेड, वो सिर्फ दुनिया का खूबसूरत टूर करना नहीं था कि मैं जाके जरा चेक करके आऊं। खुदाम यीशु मसीह ऊपर ही जानते थे व्हाट इज गोइंग ऑन। वो सिर्फ अक्सर बहुत सारे लोग इस पर करते हैं बातचीत, लेकिन सिर्फ गुर्बत को खत्म करना नहीं था। He did not come as a social activist, बल्कि खुदाम यीशु मसीह का बुनियादी मकसद अपने लोगों के लिए, खुदा के लोगों के लिए जान देकर उनको गुनाह की गुलामी से आजाद करवाना था। This is the overall and the ultimate purpose of Jesus Christ। कि वो ताल्लुक जो बागे अदन में खुदा और आदम के दरमियान टूट गया था, खुदाम यीशु मसीह ब्रिज बने ताकि उस ताल्लुक को बहाल कर सके। और उनकी तजसीम का, उनकी इनकारनेशन का एक बुनियादी मकसद ये था कि वो आए और अपनी मसलूबियत के जरिए इंसान बनकर, खून बहाकर, एक बर्रे के तौर पर उस ताल्लुक को बहाल करें। नंबर 2, जीसस इज इनकारनेशन डिस्ट्रॉयज सेटन्स वर्क इन स्पिरिचुअल वॉरफेयर। कि खुदाम यीशु मसीह की तजसीम जो थी, वो सिर्फ गुनाहों को उन्होंने मात नहीं दी,
ना गुनाह की ताकत को, बल्कि उसने इब्लीस की जो तारीकी की कुव्वतें थी उनको भी शिकस्त दी। उसका हवाला हमें बहुत क्लैरिटी से पहला यूहन्ना के खत के 3 बाब की 8वीं आयत में मिलता है। जो शख्स गुनाह करता है वो इब्लीस से है, क्योंकि इब्लीस शुरू ही से गुनाह करता रहा है। और आगे काबिल गौर, खुदा का बेटा इसलिए जाहिर हुआ, अब वहां पर रीजन बताई जा रही है, ताकि इब्लीस के कामों को मिटाए, हालेलुया, so that he can destroy Satan's work। Amen। तो क्रिसमस हमें इस बात की याद दहानी करवाता है कि जो मसीही लोग हैं उन्होंने ऑलरेडी इब्लीस पर और उसकी गंदी तासीरों पर और तारीकी की कुव्वतों पर गलबा ऑलरेडी हासिल कर लिया है। हमें ऑलरेडी फतह याबी खुदाम यीशु मसीह के वसीला से और उसकी तजसीम के वसीला से, उसकी इनकारनेशन के वसीला से मिल चुकी है। नंबर 3 और लास्ट, जीसस इनकारनेशन encourages believers in their hardships, sufferings and trials। कि खुदाम यीशु अल मसीह की तजसीम जो है वो ईमानदारों की उनके दुखों और मसाइब में मदद करने के लिए, उनको कंसोल करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। अब ये पॉइंट अक्सर प्रैक्टिकल ज़्यादातर उस पर गौर नहीं किया जाता, लेकिन जो इब्रानियों का मुसन्निफ है वो बहुत क्लियरली इस बात को बताता है। 2 बाब की 17वीं और 18वीं आयत में लिखा है, बस इसको सब बातों में अपने भाइयों की मानद बनना लाजिम हुआ। खुदाम यीशु मसीह को अपने भाइयों की मानद बनना लाजिम हुआ ताकि उम्मत के गुनाहों का कफारा देने के वास्ते इन बातों में से जो खुदा से इलाका रखती हैं एक रहम दिल और दयानतदार सरदार काहिन बने। 2 क्वालिटीज, रहम दिल और दयानतदार, क्योंकि जिस सूरत में उसने खुद ही आजमाइश की हालत में दुख उठाया, यानी खुदाम यीशु मसीह ने, तो उनकी भी मदद कर सकता है जिनकी आजमाइश होती है। दूसरे अल्फाज में कि इंसान के जो दुख और मसाइब हैं, ऐसा कोई दुख, ऐसी कोई मुसीबत, ऐसी कोई परेशानी नहीं है जिसको खुदाम यीशु मसीह ने इंसान होते हुए एक्सपीरियंस ना किया। आज के दौर में वी टॉक अबाउट डिप्रेशन, वी टॉक अबाउट एंजाइटी, वी टॉक अबाउट स्ट्रेस, वी टॉक अबाउट माली मुश्किलात, लेकिन हम इस बारे में ये जानते हैं कि जब खुदाम यीशु मसीह ने अपने आप को इमैनुएल के तौर पर, खुदावंद हमारे साथ है के तौर पर पेश किया, तो उसमें खुदा हमारे तजुर्बात में, हमारे मुश्किल और कठिन हालात में भी हमें ये एहसास दिलाता है कि वो हमेशा हमारे साथ है। अगरचे वो इस दुनिया में आए और मसलूब हुए और दोबारा आसमान पर चले गए, लेकिन आज भी उनकी जो प्रेजेंस है वो हमारे दुखों में, इज़हार रसानी से जो मुतलाशी कलीसिया है उसमें, चाहे वो पाकिस्तान में हो, सीरिया में हो, या ऐसे ममालिक जहाँ पर मसीहियों को दुखों का, मुसाइब का सामना है, खुदाम यीशु मसीह अपनी हजूरी के बाइस हमेशा उनके साथ हैं और उनके दुखों को, उनकी आजमाइशों को बेहतर तौर पर समझते हैं। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीले से बहुत बरकत दे। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। अजीजो, आपने बड़े ही वाज़ेह तौर से सुना है, क्लियरली खुदा के खादम ने बयान किया है कि मसीह खुदावंद क्यों इस दुनिया में आए, क्यों उन्होंने इंसानी सूरत इख्तियार की और तजस्सुम लिया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस पावरफुल मैसेज के लिए। तो आए हम दुआ करें, आज आपकी जो भी कोई ज़रूरियात हैं, दरख्वास्तें हैं, खुदावंद के सामने रखें। हम आपके साथ मुत्तफिक होंगे, ख़ास कर इन दिनों में वो लोग जो सफ़र कर रहे हैं, शायद गुर्बत के सबब से या बीमारी की हालत में है या और कोई ख़ानदानी प्रॉब्लम है या किसी तरह से भी इस वक्त प्रॉब्लम में मुब्तला है। हम आपके लिए आपके साथ मिलकर दुआ करेंगे ताकि खुदावंद इन तमाम हालात में आपके साथ हो। आए हम दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद हमारे दिल तेरे लिए शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं, इन तमाम सच्चाइयों के लिए जो हमने तेरे खुदाम से सुनी है। खुदावंद आज हम सब पर रहम और फजल का और पाकरू अपने मसा के सबब से हम सब को समझा और हम समझें और हम जानें कि यीशु कौन है और उसका इस दुनिया में आना जो हम सेलिब्रेट करते हैं, उसकी आमद को जो हम सेलिब्रेट करते हैं, उसका मकसद हम समझें और उस कफ़ारे के लिए जिसके लिए उसने अपना आप पेश कर दिया, अपना बदन दे दिया और अपना खून बहा दिया, वो कामिल कफ़ारा बना, वो कामिल कुर्बानी बना हमारे लिए, ताकि हम निजात पाएँ, इंसान बच जाए।
खुदा पाक रूह आज हम सबको इसकी समझ दे दे यीशु के नाम में। और इसके साथ साथ जितने तेरे लोग आज किसी मुश्किल में है, मुसीबत में है, परेशानी में है, किसी भी तरह से ज़िंदगी के हर पहलू में, खुदावन हम इनको तेरे हाथों में देते हैं। खुदा पाक रूह तो इनकी मदद कर, इनके साथ हो। हाँ खुदावन तू हमारे साथ है। हालेलुया। जब हम यीशु का नाम ले लेते हैं, उस नाम के वसीला से हम तेरी उस कादर मुतलक जो प्रेजेंस है, जो तेरी सीक्रेट प्लेस है, उसमें तेरे साथ तुझ में पेवस्त हो जाते हैं, जहाँ पर हमारी मुकम्मल तौर से तू मुहाफ़ज़त करता है। तेरा शुक्र हो इस कॉन्फिडेंस के लिए, इस पीस के लिए, इस तेरी पीसफुल प्रेजेंस के लिए जिसको हम एक्सपीरियंस करते हैं, जिस लम्हा हम यीशु का नाम ले लेते हैं। हालेलुया। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज यीशु नाम से ये जिंदगियां जिस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं, किसी प्रॉब्लम में है, मुश्किल में है, मुसीबत में है, तो इनके साथ हो और इनकी एक एक प्रॉब्लम यीशु नाम से जाती रहे। खुदा पाक रूह छू ले, फजल कर दे और ब्लेस कर दे एक एक को यीशु के नाम। आमीन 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 आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज इस बाबरकत प्रोग्राम के लिए। खुदा के खुदाम से हमने बहुत कुछ सीखा है और मेरा ईमान है कि ज़रूर आपने बरकत पाई है, इंस्पायर हुए हैं। ज़रूर हमें कॉल करें और अपनी गवाही भी हमारे साथ शेयर करें। और अगर आप मज़ीद दुआ करवाना चाहते हैं, हमारे प्रेयर वॉरियर्स मौजूद हैं आपकी कॉल्स को सुनने के लिए और आपके लिए दुआ करने के लिए। तो इस क्रिसमस सीजन में मसीह को सेलिब्रेट करें। हालेलुया। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया है। गुड टू बी हियर, थैंक यू। और इसी तरह से पास्टर खुशी साहब आपके भी शुक्रगुजार। जितने हमारे नाजरीन हैं और ख़ासकर बरकत टीवी के जो पार्टनर्स हैं, आपके भी शुक्रगुजार हैं। थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर प्रेयर्स एंड योर सपोर्ट। कल मिलेंगे एक और ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत।